अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इमरान खान ने आज अडियाला जेल की इंतजामिया को कह दिया कि मैं भूख हड़ताल के ऊपर चला जाऊंगा और उन्होंने भूख हड़ताल की धमकी भी दे दी है। और ये माजरा क्या है ये मैं आप लोगों को अभी आगे जाके बताऊंगा। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात के 2 दिन से कुछ जो हमारे पाकिस्तान की टॉप ट्रेंडिंग एक्टर्स हैं उन्होंने कोई पेड प्रमोशन किया पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से, तो उनको काफ़ी सख्त जुबान का सामना करना पड़ा है। और ये मैं आपको वजूहात बताऊंगा क्यों करना पड़ा है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि कल मैंने अपने व्लॉग में बताया था कि बानी पीटीआई ने अपनी पार्टी की आदत को जेल में कुछ मामला के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए बुलाया था, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा सहाफ़ी जो है इमरान खान से मुलाकात में पूछते थे कि क्या आपकी पार्टी के अंदर कुछ अख्तलाफात चल रहे उमर अयूब के इस्तीफे के मुतालिक, और कुछ फॉरवर्ड ब्लॉग की भी कयास राइयाँ थी। अच्छा, इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी की आदत को जब बुलाया तो उन्होंने कहा कि चलो ये जब आएंगे तो हम मिल बैठ के ये सारी जो क्यास राइयाँ हैं इसके ऊपर हम प्रॉपर्ली डिस्कशन करेंगे और जिसके जो भी नाराजगियाँ हैं वो सारी जो है बानी पीटीआई के साथ डिस्कस होंगे। अब हुआ कुछ यूँ कि जिसमें शहरियार अफरीदी, उमर अयूब, रऊफ हसन, शिबली फराज, ये सारे लोग जो है इमरान खान से मिलने गए, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया गया। 3-4 घंटे जो है वो जेल के बाहर रहे और बानी पीटीआई इमरान खान साहब जो है वो जेल के अंदर ये अपनी पार्टी की आदत का इंतजार कर रहे, लेकिन 3 से 4 घंटे इंतजार करने के बाद उनकी मुलाकात नहीं हो सकी, जिसके ऊपर खान साहब को सख्त गुस्सा चढ़ा और उन्होंने कहा कि ये कोर्ट के ऑर्डर्स हैं कि मैं अपनी पार्टी की आदत या अपने घर वालों से मिल सकता हूं, तो आप लोगों ने मुझे मिलने क्यों नहीं दिया। तो उसके बाद जो है खान साहब ने बड़ा सख्त किस्म का जो है बयान दिया और उन्होंने साफ कह दिया जेल इंतजामिया को, मैं भूख हड़ताल के ऊपर चला जाऊंगा। अगर आप लोग इस तरह मुझे तंग करेंगे और इस तरह अगर आप मेरी मुलाकात नहीं करवाएंगे तो फिर मैं आपके खिलाफ अदालत भी जा सकता हूँ। ये बड़ा उन्होंने कैटेगोरिकली जो है जेल इंतजामिया को कहा। और इमरान खान साहब सुना है कल बहुत गुस्से में थे और उन्होंने कहा कि मैंने कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करनी थी अपनी पार्टी की क़यादत के हवाले से, लेकिन मुझे नहीं करने की। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो आज के मैं आप लोगों को बता दूं कि अज़्म इस्तेकाम जो ऑपरेशन है उसके ऊपर हुकूमत ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है बुला लिया और उसके ऊपर जो है बानी पीटीआई ने अपनी पार्टी की आदत को कह दिया कि आपने इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है शिरकत करनी है, इस एपीसी के अंदर, और आपने पूरा इस ऑपरेशन का जायजा भी लेना है। तो खान साहब जो है कहीं ना कहीं वो चाहते जरूर हैं कि क्योंकि उन्होंने ये जो बयान दिया उन्होंने कहा कि मैं मुल्क की खातिर जो है इस एपीसी में अपनी पार्टी की आदत को भेजूं, क्योंकि वो कहते हैं कि मुल्क की खातिर जो है हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन बातचीत करने का भी एक तरीकाकार होता है। जिस तरह ये गिरफ्तारियां कर रहे हैं और जो ये हमारे कारकुनान और वर्कर्स के साथ जो जेलों में हैं उनके साथ ये सलूक कर रहे हैं, इस तरह बातचीत नहीं हो सकती। तो इमरान खान ने ये जो एपीसी के अंदर अपनी पार्टी की आदत को हदायत किए जाने की, तो ये एक पॉजिटिव जेस्चर है और हुकूमत को इस चीज़ को संजीदा भी लेना चाहिए और यहीं से कुछ मुज़ाकरा जो है वो शुरू करने चाहिए ताकि ये मुल्क आगे चल सके और इन दोनों के दरमियान जो इख्तलाफात या मिसअंडरस्टैंडिंग या कोई एक ऐसी कमेटी बन जानी चाहिए कि दोनों के जो भी मामला हैं उस कमेटी में आने चाहिए और फिर कमेटी डिसाइड करे इन मामला का क्या हल करना है और उन तमाम मामला का प्रॉपर्ली वो जायजा ले सके। तो इमरान खान साहब का ये आज और कल जो है वो उनका जेल में बड़ा एक सख्त किस्म का एग्रेसिव किस्म का मूड रहा। और खान साहब ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की जो मैं कल भूल गया आप लोगों को बताया। उन्होंने सहाफ़ियों को बात की थी कि मुझे सख्त हालात का सामना करना पड़ रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि आपको पता है खान साहब ने एक बड़ी इंडिपेंडेंट किस्म की ज़िंदगी गुजारी है, लेकिन अब वो जो है अडियाला जेल के एक छोटे से सेल में जो है वो कैद हैं। और ज़ाहिर बात है खान साहब जो है बड़ी हाइकिंग करने का उनको शौक है, बड़ा घूमने फिरने का शौक है, लेकिन 1 साल हो गया अब वो जो है जेल के अंदर। लेकिन इमरान खान साहब का बड़ा कैटेगोरिकली एक ही चीज़ के ऊपर सांस है कि मैं डील करके बाहर नहीं आना चाहता, मैं इन तमाम केसेस का सामना करके अडियाला जेल से बाहर निकलूंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो आजकल सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी चल रही है, सुना है कि इमरान खान की जो दोनों बेटे हैं वो शायद पाकिस्तान आ रहे हैं खान साहब से मिलने। ये बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और खान साहब के लिए ये शायद सुनने में आ रहा है कोई पैगाम भी लेकर आ रहे हैं। और यहाँ तक एक मैं आपको एक बात बताऊँ कि मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में कुछ दिनों पहले जो है मैंने आप लोगों को बताया था कि अमेरिकन कांग्रेस के लोग भी जो हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं और सुनने में अब आ रहा है कि शायद 1-1.5 हफ्ते के अंदर जो है वो पाकिस्तान आए, क्योंकि अमेरिकी सफीर से उनकी मामला तय पा गए हैं और अब जो है वो खान साहब से अडियाला जेल में मुलाकात करेंगे।
تو یہ بہت امپورٹنٹ ڈیز آنے والے دنوں میں ہونے والے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کے لیے ایک انٹرنیشنلی جو سپورٹ ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو ایک اور بات دوں کہ ایک اور دوست ممالک جو ہے وہ عمران خان کے حق میں آئے گا، ان کے حق میں بیان بھی دے گا، اور شاید عمران خان صاحب کے لیے کوئی پیغام بھی لے کر آئے۔ دوسری سب سے امپورٹنٹ آپ کو ایک خبر بتاؤں گی، آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے ٹاپ ٹرینڈنگ جو ایکٹرز ہیں انہوں نے کوئی پیڈ پروموشن کیا پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے، جس میں مکال ذوالفقار صاحب ہیں، اس کے اندر صبا فیصل ہیں، صبور علی ہے، سنم سعید ہے، اور دیگر لوگ جو ہیں جنہوں نے پیڈ پروموشن کیا۔ اب ہوا کچھ ہوا ہے کہ انہوں نے کوئی پنجاب گورنمنٹ کے لیے کوئی ایک پیڈ پروموشن کی، اور انہوں نے جیسے ہی اپنے اکاؤنٹس کے اندر وہ ویڈیوز لگائے تو کمنٹ سیکشن جو تھے وہ انہوں نے بند کر دیے، لیکن عوام نے پھر ان کو بڑی ان کی لترول کی۔ اب بات یہ ہے کہ انہوں نے جو پیڈ پروموشن کیا، اگر آپ اس کی دوسری طرف دیکھیں اس ٹائم ایک عام آدمی کے لیے زندگی گزارنا ہے اتنا مشکل ہے، وہ بل پے کرے کیا کرے؟ آپ کو پتہ ہے آج کل لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ بجلی کا بل پے کرنا۔ پچھلے دنوں ایک پاکستان کے ٹاپ کے ایکٹر تھے، انہوں نے بجلی کا بل اپنا سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے انہوں نے پوسٹ کیا، انہوں نے کہا کہ میں بل کیسے پے کروں۔ تو ایک طرف یہ ایکٹرز پیڈ پروموشن کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کی انڈسٹری کے لوگ جو ہے بڑے سینئر اداکار جو ہے وہ اپنے بجلی کے بل پوسٹ کر کے کہتے ہیں کہ ہم بل کیسے پے کریں۔ تو جیسے ان ایکٹرز نے یہ پروموشنز جو ہیں کی، اور اس کے بعد ان کے جو ایڈز ہیں ان کے اکاؤنٹس پہ لگے، اور ڈفرینٹ گورنمنٹ کے ویب سائٹس کے اوپر بھی ان کے ایڈز چلے، تو لوگوں نے ان کا بائک آؤٹ کیا، ان کے اکاؤنٹس کو فالو نہیں کیا، اس کے بعد بلاک بھی کر دیا۔ لیکن اس کے نیچے جب کمنٹس آئے تو وہ میں دیکھ رہا تھا، کل رات میں دیکھ رہا تھا کہ 3-4 ہزار لوگوں نے ان کو اچھا خاصا انہوں نے لتاڑا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور کئی لوگوں نے تو اب ویڈیوز ہی ڈیلیٹ کر دیا، لیکن کچھ لوگ جو ہے ابھی انہوں نے ڈیلیٹ نہیں کی، شاید لیکن آنے والے دنوں میں کر دیں۔ لیکن کچھ لوگوں نے ڈیلیٹ کی، اور ایک دو لوگوں کے تو میں بیان بھی سن رہا تھا کہ انہوں نے تو معافی بھی مانگ لیا کہ بھائی ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ لیکن اب بات یہ ہے کہ انہوں نے پروموشن تو کر دی، لیکن دوسری طرف ان لوگوں کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس مہنگائی میں بہت سے ایسے لوگ ہیں، کیونکہ پاکستان میں 60-70% اب لوگ یہ اس حالات میں آگے کہ وہ ان کے لیے زندگی گزارنا پاکستان میں بہت مشکل ہو گیا۔ تو ان کو ان لوگوں کا بھی احساس کرنا چاہیے جو اس سے مشکل حالات سے گزر رہے ہیں، بجلی کا بل پے کرنے کے لیے اپنے زیور بیچ رہے ہیں، اور سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کی ڈیلی بیس کے اوپر ویڈیوز آ رہی ہیں، تو ان لوگوں کو یہ چیزیں بھی دیکھنی چاہیے۔ اور اس کے بعد پھر اگر یہ لوگ گلا کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں گالیاں دے رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، تو میرا ایک اپنا اندازہ تھا کہ ہر کسی کی ایک اپنی رائے ہے، تو ہم کسی کو منع نہیں کر سکتے، لیکن میرے خیال سے ان کو پروموشن نہیں کرنی چاہیے تھی، اور ان کو جو ایک عام عوام ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے تھا، تاکہ جو محبت ان کو اسی عوام نے دی ہے تو یہ اس عوام کی محبت کو ساتھ لے کے چلتے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کے لیے آنے والے دنوں میں یہ جو نیکسٹ ویک ہے بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ایک کیس کا فیصلہ آنے والا ہے، وہ ہے عدت میں نکاح کا کیس۔ تو اس کیس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ خان صاحب اب کتنی دیر جیل میں رہیں گے، کیونکہ اگر اس کیس میں ان کی سزا معطل ہو جاتی ہے اور ان کی بریت ہو جاتی ہے، ان کو بری کر دیا جاتا ہے، تو شاید خان صاحب جو ہے وہ شاید جیل سے باہر آ جائیں، اور اگر خان صاحب کو اندر رکھنا چاہا تو شاید کوئی ایک اور کیس نکل آئے اور خان صاحب کو اندر جیل میں رہنا پڑے۔ لیکن اگین خان صاحب یہ مشکل حالات جیسے وہ گزار چکے ہیں، اور ان مشکل حالات میں وہ جیل کے اندر یہ ساری مشکلات کو فیس کر رہے ہیں، تو اس سے دیکھنے کو ایسے ہی ملتا ہے کہ خان نے ایک فیصلہ کر لیا کہ وہ پٹھان ہے، اور وہ ان تمام مشکلات کا وہ سامنا کرے گا، لیکن کسی صورت اپنے ضمیر کا سودا نہیں کرے گا۔ تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد۔